वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने फैसलाबाद में दूसरा रोज भी मसरूफियात से भरपूर गुजारा। मुख्तलिफ मुकामात के दौरे, कमिश्नर ऑफिस में लोकल बॉडीज के इजलास की सदारत की, इदारों के सरबराहान से ब्रीफिंग ली, सहाफ़ियों के वफ्द से भी मुलाकात की। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेरे सदारत कमिश्नर ऑफिस में लोकल बॉडीज का इजलास। सूबाई वज़ीर इत्तलात व नशरियात आमिर मीर, सेक्रेटरी CNW सुहेल अशरफ, चीफ सेक्रेटरी जाहिद अख्तर जमान, IG उस्मान अनवर, कमिश्नर सिल्वत सईद, डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला नैयर शेख, चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन जुबैर वटू और दीगर शरीक हुए। वज़ीर आला ने जिला कौंसिल और म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन से 2 रोज में शहरी तरक्याती स्कीमें मांग ली। टिलाइड मोड़ सरगोदा रोड से चनाब चौक तक सड़क की तामीर पर 35 करोड़ रुपए खर्च होंगे। सैफाबाद से चनाब चौक तक झंग रोड 40 करोड़, GTS चौक तक चनाब चौक राजबार रोड पर 12 करोड़ 20 लाख और चनाब चौक से मॉडल बाजार झंग रोड तक तामीर और मुरम्मत पर 25 करोड़ रुपए लागत आएगी। CO कॉर्पोरेशन ने शहर की 4 शाहराहों की तामीर और मुरम्मत की तजवीज पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने फैसलाबाद की 4 बड़ी सड़कों की तामीर और मुरम्मत और रीमॉडलिंग की मंजूरी दे दी। सरगोदा रोड, झंग रोड और समुद्री रोड की तामीर और मुरम्मत के लिए फौरी प्लान तलब कर लिया। शहर की सड़कों का पैच वर्क करने की भी मंजूरी, फंड्स के इजरा की हिदायत कर दी। वज़ीर आला पंजाब ने कमिश्नर रूम में निगरान सूबाई वज़ीर इत्तलात व नशरियात आमिर मीर के हमरा सहाफ़ियों के वफ्द से मुलाकात की। सहाफ़ी कॉलोनी के मामलात पर तबादला ख्याल किया। मुलाकात में सिटी 41 के ब्यूरो चीफ जफर डोगर, सेक्रेटरी प्रेस क्लब अज़ादार हुसैन, जियो न्यूज से इरफानुल्लाह, दुनिया न्यूज से मियां अंजुम, सुनो न्यूज से शहरोज इबाद, चैनल 5 से सज्जाद हैदर मुन्ना, बोल्ड TV से गुलाम दस्तगीर, कोहिनूर के गुलाम अब्बास तनवीर शरीक हुए। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने DG FBA मोहम्मद आसिफ चौधरी, DG PHA ज़मीर हुसैन और MD वासा आमर अजीज से मुतलका अदारों की कारकर्दगी बारे ब्रीफिंग ली। वज़ीर आला ने शहरियों की शिकायत का फौरी अजाला करने का हुक्म भी दिया। कैमरा टीम के हमरा वकास अहमद बेग, सिटी 41, फैसलाबाद। वज़ीर आला मोहसिन नकवी का दौरा फैसलाबाद मुकम्मल, आज भी मसरूम दिन गुजारा। वज़ीर आला की डिस्कोट के चक 269 में ज्यादती के बाद कत्ल की जाने वाली 7 साला बच्ची के घर आमद, लवाहिकीन से मुलाकात और फातिहा ख्वानी की। अफसोसनाक वाक़या पर वालिद और वालिदा को दिलासा दिया, मुल्ज़िमान को जल्द गिरफ्तार करने की यकीन दहानी कराई। वज़ीर आला मोहसिन नकवी का दौरा फैसलाबाद, आज भी मसरूफ दिन गुजारा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी अगवा और ज्यादती के बाद कत्ल होने वाली 7 साला बच्ची के घर डिस्कोट चक 269 गए। IG पंजाब उस्मान अनवर भी वज़ीर आला के हमरा थे। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने अफसोसनाक वाक़े पर लवाहिकीन से दिली हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार किया। गमज़दा खानदान की ढारस बंधाई, हौसला दिया। मुल्ज़िमान को जल्द अज जल्द गिरफ्तार और इंसाफ फराहम करने का वादा किया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने कहा, मुल्ज़िम कानून की गिरफ्त से बच नहीं पाएगा। आपके साथ जिसने भी जुर्म किया है उसे जल्द कानून की गिरफ्त में लाया जाएगा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने बच्ची की रूह के साले सवाब के लिए फातिहा ख़्वानी की। कमसन बच्चे और 2 बहनों को पास बुलाकर शफ़क़त का इज़हार किया। IG पंजाब उस्मान अनवर का कहना था कि हमने तमाम शवाहिद देख लिए, DNA रिपोर्ट भी मिल चुकी, मुल्ज़िमान को जल्द कैफ़े किरदार तक पहुँचाया जाएगा। सूबाई वज़ीर इत्तलात आमिर मीर, चीफ सेक्रेटरी जाहिद अख्तर जमान, कमिश्नर सिल्वत सईद, डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला नैयर शेख, CPO मोहम्मद अली ज़िया और मुतलका हुकाम भी हमरा थे। वज़ीर आला मोहसिन नकवी का फेडमिक में तकरीब से खिताब, चाइनीज काउंसलेट को क्लब गिफ्ट करने का ऐलान। बोले, सनती सेक्टर को फेडमिक में बिजली के कनेक्शन 10 दिन में मिल जाएंगे। हम 1 विंडो ऑपरेशन पर काम कर रहे हैं, जिसे जनवरी तक शुरू कर देंगे। एक एक्सपो सेंटर भी यहाँ बनना जरूरी है। सूबे में मजीद इंडस्ट्रीज के कयाम पर तवज्जो दी जा रही है। चिन्योटी फर्नीचर की मजीद फैक्ट्रियां भी कायम होनी चाहिए। एक एक्सपो सेंटर भी यहाँ बनना जरूरी है। चीनी बाशिंदों को सूबे में हर मुमकिन सहूलत फराहम करेंगे। सूबे में चीनी जुबान की तालीम भी दी जा रही है। नौजवानों का चीनी जुबान सीखना खुश आइंद है। चीनी जुबान के फरोग के लिए मजीद इकदाम किए जा रहे हैं। यहाँ पे ऑलरेडी हमने जब कैबिनेट हमारी गई और फैसलाबाद चैम्बर, तो फेडमिक के जितने मेंबर्स हैं उनको ये फेस्को ने हमारे साथ बैठ के तय किया है कि विद इन 10 डेज बिजली के कनेक्शन मिल जाएंगे। चीफ सेक्रेटरी पंजाब यहाँ बैठे हैं और मिनिस्टर इंडस्ट्री, ये लोग इंडस्ट्रीज के साथ, चैम्बर्स के साथ मिल के 1 विंडो ऑपरेशन पे काम कर रहे हैं और हमें बड़ी उम्मीद है कि हम जनवरी तक आपका 1 विंडो ऑपरेशन शुरू कर देंगे। आप सबको अब एक ऑफिस जाना है और अपने सारे NOCs और परमिशन मिल जाएंगे। अगर हम पायलट प्रोजेक्ट एक लाहौर शुरू करेंगे तो एक साथ फेडमिक में भी साथ करेंगे। यहाँ फेडमिक के अंदर एक हॉस्पिटल है 10 बेड का, जो बहुत अरसे से बन रहा है लेकिन कंप्लीट नहीं हो रहा। ये इंशाल्लाह ताला प्रॉमिस है कि विद इन वीक्स हम उसको कंप्लीट करेंगे। मेरी फेडमिक से 2 चीज़ों के ऊपर ज़रूर फोकस करूँगा। एक, हमारा चिन्योट का जो फर्नीचर है वो कनाडा
سائٹ پہ خاص طور پہ اور باقی ممالک پہ بہت ڈیمانڈ ہے. ایک چیز اور جو یہاں پہ ہمارے چائنیز کو پرابلم آ رہی ہے, دیٹ از وی ڈونٹ ہیو اے پراپر بینک ہیئر. سو وی ول ہیو بینک آف پنجاب ہیئر ASAP. یہاں پہ انڈسٹریل ویسٹ کی ری سائیکلنگ کا ایک ایشو ہے, اس کو فیڈمک کو بہت ضروری ہے کہ ایڈریس کریں. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا زرعی یونیورسٹی کا دورہ. دالیں، گھی، چینی اور آٹے کی قیمتیں مزید کم ہونے کی نوید سنا دی. بولے زرعی یونیورسٹی نہ آتا تو دورہ سودمند نہ رہتا. وزیر اعلیٰ نے ڈویژنل پبلک اسکول میں آٹزم سینٹر کا بھی جائزہ لیا. محسن نقوی نے شہباز نگر میں کرکٹ ہائی پرفارمنس سینٹر کا بھی افتتاح کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا زرعی یونیورسٹی کا دورہ. دالیں، گھی، چینی اور آٹے کی قیمتیں مزید کم ہونے کی نوید سنا دی. تقریب سے خطاب میں بولے زرعی یونیورسٹی نہ آتا دورہ سودمند نہ رہتا. زراعت سے ملک میں انقلاب لایا جا سکتا ہے. زرعی یونیورسٹی میں گندم کے بیج پر کام ہو رہا ہے. شوگر کی کمی پوری کرنے کے لیے گنے کے بیج کا بھی تجربہ کر لیا. زرعی یونیورسٹی نے گنے کی کاشت کو 3 گنا بڑھانے میں اہم کردار ادا کیا. پنجاب میں 3 گنا کپاس اگائی. سویابین میں خود کفیل ہونے کا عزم. کہا ریسرچ انسٹی ٹیوٹ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے. ریسرچ کا محور موسمیاتی تبدیلی کو مد نظر رکھتے ہونا چاہیے. خواتین کا فیلڈ میں آنا ضروری ہے. وائس چانسلر ڈاکٹر اقرار احمد سے کہتا ہوں ریسرچ میں جو بھی مدد درکار ہو میں حاضر ہوں. یہ میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ ریسرچ ریلیٹڈ آپ کو کوئی چیز چاہیے, کوئی ریکوائرمنٹ ہے, آپ کے لیے جس دن تک میں بیٹھوں آپ کے لیے اوپن چیک ہے. ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ نے بہت کام کیا. اب ہمیں جو اپنی ریسرچ کرنی ہے وہ تھوڑی کلائمیٹ چینج کے حساب سے کرنی ہے. جو مرضی ہم کہہ لیں, ہماری صرف اگر ترقی ہونی ہے تو وہ ایگریکلچر سے اور ایگریکلچر سے اور ایگریکلچر سے, ہم جو مرضی کر لیں. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے ڈویژنل پبلک اسکول کا بھی دورہ کیا. صوبائی وزراء منصور قادر, عامر میر اور دیگر کے ہمراہ آٹزم سینٹر کا جائزہ لیا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے DPS آٹزم سینٹر کا جائزہ لیا. کمشنر سلور سعید, ایڈیشنل کمشنر طارق نیازی بھی ہمراہ تھے. وزیر اعلیٰ نے خصوصی بچوں کو دی جانے والی تربیت کو بھی جانچا. پرنسپل محمد شاہد نے آٹزم سینٹر کے حوالے سے بریف کیا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے شہباز نگر میں کرکٹ ہائی پرفارمنس سینٹر کا افتتاح بھی کیا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے ہائی پرفارمنس سینٹر کے انڈور کرکٹ پریکٹسنگ ہال میں بلے بازی کی. صوبائی وزیر بلال افضل, انسپکٹر جنرل پولیس, چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ اور سیکرٹری وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی انڈور ہال میں خوب رنگ جمایا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی اور دیگر کو آٹومیٹک مشین کے ذریعے بالنگ کرائی گئی. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے ہائی پرفارمنس سینٹر کے مختلف شعبے دیکھے. جم, سوئمنگ پول کا معائنہ بھی کیا. وزیر اعلیٰ کے اسٹاف آفیسر نے جدید مشین پر جاگنگ کی. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے ایڈمن بلاک کا بھی معائنہ کیا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے انڈور کرکٹ پریکٹس کی سہولت فراہم کرنے کے اقدام کو سراہا. محسن نقوی نے کہا کرکٹ کے نئے ٹیلنٹ کو سامنے لانے کے لیے ہائی پرفارمنس سینٹر کا قیام خوش آئند ہے. صوبائی وزراء SM تنویر, بلال افضل, انسپکٹر جنرل پولیس, چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ, سیکرٹری سپورٹس, سیکرٹری تعمیرات و مواصلات اور متعلقہ حکام بھی اس موقع پر موجود تھے. وزیر اعلیٰ کے چلڈرن ہاسپٹل فیصل آباد میں مریض بچوں کے لیے بہتر علاج کی فراہمی کی نوید. 150 بیڈ کا اضافہ, پرانے بیڈز تبدیل, بڑے وارڈ بنانے اور مشینیں خریدنے کا حکم دے دیا. پنجاب حکومت صحت کی بہتر سہولیات کی فراہمی کے لیے کوشاں. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی چلڈرن ہسپتال فیصل آباد پہنچ گئے. وزیر اعلیٰ نے ہسپتال میں 150 بیڈ اضافے کا حکم دے دیا. پرانے بیڈ تبدیل کرنے کی ہدایت جاری کر دی. 150 بیڈ کے اضافے سے چلڈرن ہسپتال 400 بیڈ پر منتقل ہو جائے گا. 150 بیڈ کا اضافہ کیا جائے اور اس 150 بیڈ کے ساتھ ساتھ جو اسیسریز ہیں, مشینری ہے, وہ بھی خرید کر دی جائیں گی. اور جو کمرے چھوٹے ہیں ان کو انہوں نے کہا کہ اس کو تھوڑا کیا جائے اور وہ پینٹ کے کام کو کیا جائے. انہوں نے چیف سیکرٹری صاحب کو بھی ہدایت کی. کمرے ختم کر کے ان کی جگہ بڑے وارڈز بنانے, مشینری اور سامان کی خریداری کرنے کا بھی حکم دے دیا. تقریباً چلڈرن ہسپتال میں وارڈز میں گئے اور مریضوں سے علاج کی سہولیات کے بارے میں دریافت کیا. ساتھ عزادار حسین, سیڑھی پڑی 1 فیصل آباد کے نصرت فتح علی خان ہاسپٹل کو کا درجہ مل گیا. سیکنڈری ہیلتھ کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری. خان ہاسپٹل میں 250 حکومتی ہدایت پر نصرت فتح علی خان ہاسپٹل 50 بیڈ تکمیل کے مراحل میں ہیں. بیڈ ہاسپٹل میں فوج ہے. ہاسپٹل کے مکمل ہونے پر بہتر علاج کی سہولیات میسر